अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस्लामिक गाइडेंस हाफ़िज़ महबूब के प्लेटफार्म से मैं प्रोफेसर हाफ़िज़ महबूब अहमद आपकी खिदमत में एक मरतबा फिर हाज़िर। आज मैं एक बिल्कुल नए सिलसिले का आगाज़ करने जा रहा हूँ और ये सिलसिला बड़ा ही इल्मी और अदबी सिलसिला है। इसको मिस ना कीजिएगा। जब भी मैं इस सिलसिले से वीडियो लगाऊँ तो इसको आखिर तक ज़रूर देखा कीजिएगा। ये सिलसिला क्या है? ये सिलसिला ये होगा कि वो अशआर कि जिनका एक एक मिसरा ज़ुबान ज़द आम है, हत्ता कि बल्कि बाज़ अशआर तो ऐसे हैं कि उनमें ये भी इल्म नहीं है लोगों को कि ये किसी शेर का मिसरा है, लेकिन हर वक्त हर मजलिस और हर महफिल में उनका जो है यूँ समझ ले कि चलन है। तो मैं बताऊंगा आपको कि ये दरअसल ये एक शेर का एक मिसरा है, और फिर ये कि ये मुकम्मल शेर जो है वो कौन सा शेर है, और ये कि ये शेर किसका है। तो ये एक बड़ी इल्मी बात होगी और बड़ी खुशगवार किस्म की यानी इल्मी खुशगवार हैरत को जन्म देगी ये चीज़। तो ये बड़ा अहम सिलसिला होगा, तो प्लीज़ इसको ज़रूर देखा कीजिएगा। वीडियो की तरह बाकायदा और बाज़ाब्ता पढ़ने से पहले आपसे हमेशा की तरह लिखने इल्तिमास कि अगर कोई साहब चैनल पर नए हों तो वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दिया करें, इससे थोड़ी सी चैनल की सपोर्ट हो जाती है। शुक्रिया। तो आज इस सिलसिले के अंदर मैं जो जुमला लेकर हाज़िर हो रहा हूँ या जो मिसरा लेकर हाज़िर हो रहा हूँ वो है तंदुरुस्ती हज़ार नेमत है। अच्छा, इसके बारे में पहली बात तो ये है कि मैं वसूख से कहता हूँ कि 90% वो अहबाब के जो कि डेप्थ में नहीं जाते चीज़ों की, या यूँ समझ लें कि शेर अदब के साथ जिनका कोई ज़्यादा गहरा ताल्लुक़ नहीं है, उनको यही मालूम नहीं होगा कि ये एक शेर का मिसरा है। जी हाँ, ये जो है ना तंदुरुस्ती हज़ार नेमत है, हम ये उठते बैठते हर वक्त हर मजलिस और हर महफिल में कहते रहते हैं, सुनते रहते हैं कि तंदुरुस्ती हज़ार नेमत है। याद रखिएगा कि ये एक मिसरा है, ये नसर का जुमला नहीं है। जी हाँ, ये एक बाकायदा एक शेर का मिसरा है। और फिर ये किस बहर में है? क्योंकि बाज़ार तो ऐसे लगता है तंदुरुस्ती हज़ार नेमत है जैसे हम कहते हैं। ये याद रखिएगा कि ये बहर खफीफ के अंदर है और जिसमें बड़ी मारूफ गज़लियात हैं, और मैंने बाकायदा बहर खफीफ जो है आपके सामने पेश भी की है, उस पर पूरी मेरी एक मुकम्मल वीडियो है। और फिर ये कि बहर खफीफ के अंदर जो मशहूर गज़लियात हैं मिर्ज़ा गालिब की, उसके हवाले से एक अलग वीडियो है, और मीर तकी मीर की जो मशहूर गज़लियात हैं बहर खफीफ में, उनके हवाले से भी एक जुदा वीडियो है। अब आप अगर देखना चाहें तो थोड़ा सा मेरे चैनल को नेविगेट करें, नीचे जाएँ थोड़ा सा, तो आपको जो तमाम वीडियोज़ जो हैं वो मिल जाएंगी। तो वो बहर कौन सी है? दिल नादां तुझे हुआ क्या है, या फ़ाइलातुन मफ़ाइलुन फ़ालुन, इसको कहते हैं बहर खफीफ। फ़ाइलातुन मफ़ाइलुन फ़ालुन। और ये भी याद रखिएगा कि इसका जो पहला रुकन है वो फ़ाइलातुन भी हो सकता है और फ़ाइलातुन भी हो सकता है। और ये भी याद रखिएगा कि जो इसका आखिरी रुकन होता है फ़ाइलातुन मफ़ाइलुन फ़ालुन जो है, फ़ालुन के अंदर 4 सूरतें हो सकती हैं, फ़ालुन और फ़ाइलुन, इसी तरह से फ़ालान और फ़ाइलान, और दरमियाना रुकन जो है इसका वो कांस्टेंट है। ये मैंने इसलिए दोहरा दिया कि अगर कोई साहब इतना वक्त ना रखते हों या जो मेरी वीडियोस को इस हवाले से अलग न देख पाए हों, तो उनके लिए भी ये चीज़ साथ में शामिल हो जाएगी। तो बहरहाल दिल नादां तुझे हुआ क्या है, फ़ाइलातुन मफ़ाइलुन फ़ालुन, तो ये है वो बहर जिसको बहर खफीफ कहते हैं। और ये जो है तंदुरुस्ती हज़ार नेमत है, तो ये इसके अंदर है, ये इसका मिसरा है। आप ज़रा पढ़ के देखें, मसलन दिल नादां तुझे हुआ क्या है, तंदुरुस्ती हज़ार नेमत है। जी हाँ, लेकिन एक बात याद रखिएगा कि तंदुरुस्ती, इसको थोड़ा सा दबा के पढ़ना पड़ेगा, यानी कि सही इसका तो जो तलफ़ुज़ है उसके मुताबिक तंदुरुस्ती हज़ार नेमत है, फ़ाइलातुन मफ़ाइलुन फ़ालुन, दिल नादां तुझे हुआ क्या है। तो ये सब एक ही बहर में है। तो ये वो मशहूर बहर है या मशहूर मिसरा है जो तंदुरुस्ती हज़ार नेमत है, तो इसमें है। अब आते हैं कि ये किस शेर का हिस्सा है। तो मुकम्मल शेर है तंग दस्ती अगर न हो गालिब, तंदुरुस्ती हज़ार नेमत है। जी हाँ, तो अब देखा, आम तौर पर उर्फ़ के अंदर हम यही समझते हैं कि ये शायद जो है कोई एक सत्र है, एक लाइन है, एक नसर का जुमला है, तंदुरुस्ती हज़ार नेमत है। लेकिन याद रखिएगा जैसे मैंने अर्ज़ किया कि ये एक मुकम्मल शेर है, और मुकम्मल शेर क्या है? तंग दस्ती अगर न हो गालिब, तंदुरुस्ती हज़ार नेमत है। लेकिन अब मैंने पढ़ तो दिया और आपने सुन लिया, लेकिन याद रखिएगा कि यहाँ एक बहुत मशहूर इख्तिलाफ़ है। वो इख्तिलाफ़ ये है कि क्या यहाँ गालिब है या कोई और लफ्ज़ है, या दूसरे लफ्ज़ों में ये शेर गालिब का है या किसी और शायर का है। तो मुहक्किकीन के नज़दीक याद रखिएगा ये शेर गालिब का नहीं है, बल्कि ये शेर जो है ये सालिक का है, कुर्बान अली सालिक। जी हाँ, पूरा उनका नाम था मिर्ज़ा कुर्बान अली सालिक बेग।
چنانچہ محققین یہ ثابت کرتے ہیں کہ جو مرزا قربان علی سالک بیگ کا جو دیوان یا ان کے جو کلیات ہیں یہ شعر ان میں موجود ہے، اور وہاں کیسے لکھا ہے کہ تنگ دستی اگر نہ ہو سالک، تو غالب نہیں ہے بلکہ تنگ دستی اگر نہ ہو سالک، تندرستی ہزار نعمت ہے۔ تو جیسے آپ نے دیکھا اور میں نے عرض کیا کہ عرف کے اندر جو ہے یہ غالب کے نام سے مشہور ہے، عام طور پر آپ دیکھیں گے کتابوں کے اندر اور دائیں بائیں سوشل میڈیا پر یہ غالب کی طرف منسوب کیا جاتا ہے، لیکن حقیقت کے اندر محققین کے نزدیک، ہاں یہ میں ضرور کہوں گا محققین کے نزدیک، کیونکہ ممکن ہے کہ کوئی ایسا محقق بھی ہو کہ وہ یہ ثابت کر دے کہ یہ شعر دراصل جو ہے وہ غالب ہی کا ہے اور سالک کے طرف یہ منسوب ہو گیا ہے، لیکن بہرکیف زیادہ جو راج رائے ہے وہ یہی ہے، کیونکہ ان کے کلیات کے اندر اس کو شامل کیا گیا ہے اور ان کے کلیات میں سالک صاحب کے کلیات میں موجود ہے، باقاعدہ یہاں صفحہ نمبر کا بھی حوالہ موجود ہے، تو یہ بجائے اس کے کہ ہم اس کو مرزا غالب کا شعر کہیں، یہ سالک ہی کا شعر ہے۔ اچھا، یہاں اب ایک اور بڑی لطیف بحث ہے، وہ یہ بحث ہے کہ اس شعر کی جو عبارت ہے یعنی پہلے مصرے کی، وہاں اگرنہ میں منقول ہے اور اگرچہ بھی منقول ہے۔ جی ہاں، اب آپ اس کو ذرا ایسے پڑھ کے دیکھیں، اور تھوڑی دیر کے لیے چونکہ معروف غالب کا ہے تو ہم غالب کے نام سے اس کو جو ہے پڑھ لیتے ہیں کہ تنگ دستی اگر نہ ہو غالب کی بجائے تنگ دستی اگرچہ ہو غالب، تندرستی ہزار نعمت ہے۔ تو اس طرح سے دونوں کے معنی کے اندر جو ہے زمین آسمان کا فرق پڑ جاتا ہے، کیونکہ تنگ دستی اگر نہ ہو غالب اس کا مطلب یہ ہوا کہ تندرستی کا مزہ تب ہے کہ انسان کے پاس دولت کی ریل پیل ہو، اگر دولت کی ریل پیل نہ ہو تو پھر تندرستی کا بھی مزہ نہیں ہے، یعنی تندرستی کا لطف تب ہے کہ بندے کے پاس خوب جو ہے وہ پیسہ ویسا ہو۔ جبکہ اگر یہ کہا جائے کہ تنگ دستی اگرچہ ہو غالب، تندرستی ہزار نعمت ہے، تو اس کا پھر مطلب یہ ہوگا کہ بھلے جو ہے انسان کے پاس پیسے کی ریل پیل نہ ہو، بھلے انسان جو ہے وہ غریب آدمی ہو، بھلے انسان کے پاس دنیا کی تعیشات کے وسائل نہ ہوں، لیکن اگر اللہ نے صحت دی ہوئی ہو تو یوں سمجھیں کہ سب کچھ ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر ہم عام عرف کو دیکھیں، عام طور پر جو ہماری جو سوچ ہے اس کو دیکھیں، عام طور پر لوگوں کا جو رجحان ہے اس کو دیکھیں، تو پھر یہاں اگرنہ کی بجائے اگرچہ جو ہے وہ زیادہ موضوع ہے، کیونکہ ہم عام طور پر یہی کہتے ہیں کہ بھائی اگر اللہ نے صحت دے رکھی ہو تو سب کچھ ہے۔ ہم کہا کرتے ہیں کہ جان ہے تو جہان ہے، یعنی صحت ہے تو سب کچھ ہے، اگر صحت نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں ہے۔ دوسرے لفظوں کے اندر بھلے انسان کے پاس گاڑی نہ ہو، بھلے انسان کے پاس بنگلہ نہ ہو، بھلے انسان کا بینک بیلنس نہ ہو، بھلے انسان کے پاس دنیا کی تعیشات نہ ہو، لیکن اگر انسان کے پاس صحت ہو تو دیٹ از ویری گڈ، تو بہت اچھا ہے۔ تو اگر ہم اس اجتماعی یا انسانی جو کہ ایک مروج فکر ہے اس کو دیکھیں تو پھر یہاں اگرنہ کی بجائے اگرچہ جو ہے وہ زیادہ مناسب ہے۔ لیکن یہ بھی یاد رکھیے گا کہ اس کا فیصلہ اب ہمارے ذمہ نہیں ہے، یا یہ ہمارا منصب نہیں ہے کہ ہم یہ فیصلہ کریں کہ یہاں اگر نہ ہونا چاہیے یا اگرچہ ہونا چاہیے، بلکہ ہمارا منصب اس وقت یہی ہے کہ ہم یہ تحقیق کریں کہ شاعر نے یہاں کیا کہا ہے۔ اگر شاعر نے اگر نہ کہا ہے تو پھر اگر نہ ہی ہمیں ماننا چاہیے، اور اگر شاعر نے اگرچہ کہا ہے تو پھر اگرچہ ماننا چاہیے۔ تو جیسے میں نے عرض کیا کہ عام طور پر جو متداول ہے وہ اگرچہ نہیں ہے، متداول جو ہے وہ اگرنہ ہے، لیکن ساتھ میں یہ بھی ہے کہ عرف کی جو سوچ ہے یا جو ہم انسانوں کی جو سائیکی ہے، ہم انسانوں کی سائیکی یہی ہے عام طور پر کہ جی بھلے جو ہے پیسہ نہ بھی ہو لیکن صحت ہونی چاہیے، صحت ہے تو سب کچھ ہے۔ تو پھر اس لیے شاید کچھ لوگوں نے اپنے طور پر تصرف کرتے ہوئے یہاں اگرنہ کو اگرچہ بھی کر رکھا ہے۔ تو اس طرح سے یہ بڑی لطیف بحثوں پر مشتمل جو ہے یہ ایک طرح سے یہ ضرب المثل ہے اور یہ مکمل شعر ہے۔ تو یہ سلسلہ جو ہے انشاءاللہ میں آئندہ بھی جاری رکھوں گا اور آپ کو بڑے بڑے نادر قسم کے جو ہے ایسے اشعار پیش کروں گا کہ جن کا ایک مصرع جو ہے وہ ہمارے ہاں عرف کے اندر ضرب المثل ہے، اور دوسرا مصرع جو ہے اس طرح سے یوں سمجھ لیں کہ وہ گم نامی کی دنیا کے اندر وہ کہیں دور کسی گرد و غبار کے اندر اٹا ہوا اور چھپا ہوا پڑا ہے کہ کسی کو کانوں کان خبر بھی نہیں ہے۔ تو میں انشاءاللہ تعالیٰ اس قسم کے جتنے اشعار ہیں کہ جن کا ایک ایک مصرع ضرب المثل جو ہے وہ بن چکا ہے اور دوسرے مصرے کا کسی کو پتہ تک نہیں ہے، میں وہ اشعار آپ کے سامنے پیش کروں گا۔ تو اس طرح سے یہ ایک یوں سمجھ لیں کہ علم میں بہت زیادہ اضافے کا سبب ہوگا میرا یہ سلسلہ۔ چنانچہ اب اسی کے ساتھ اور دعاؤں کی درخواست کے ہمراہ آپ سے اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔